बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सऊदी इन्फो यूट्यूब चैनल में आपको खुश आमदीद कहते हैं। मौजूदा हालात के पेश नज़र पाकिस्तान एम्बेसी अल रियाद ने एक डॉक्यूमेंट तैयार किया है जिसमें 11 अहम सवालात के जवाबात दिए गए हैं। ऐसे सवालात के जवाबात ऑलरेडी मैं बहुत सारी वीडियोज़ में दे चुका हूँ, लेकिन आज मैं आपको वो सवालात जो पाकिस्तान एम्बेसी ने एक स्पेशल डॉक्यूमेंट तैयार किया है, अगर आप पाकिस्तान एम्बेसी से कांटेक्ट करते हैं तो आपको वो डॉक्यूमेंट दे दिया जाता है। आम तौर पर पूछे जाने वाले कुछ सादा से सवालात हैं। बहरहाल पाकिस्तान एम्बेसी ने इनके जवाबात दिए हैं। स्पेशल फ़्लाइट्स पर कौन कौन लोग जा सकते हैं, उसके जवाब में कहना है पाकिस्तान एम्बेसी का, इन फ़्लाइट्स में पहली तरजीह उन लोगों को दी जाएगी जिनके विज़िट वीज़ा, बिज़नेस वीज़ा या खुरूज नहाई एक्सपायर हो रहे हों, या वो मरीज़ हैं या उम्रा ज़ायरीन हैं। इसके बाद छुट्टी वाले भी इस पर जा सकते हैं, लेकिन छुट्टी वालों के लिए ताकीद ये है कि ये सोच कर जाएं कि वापस आना कम अज़ कम 6 माह तक मुमकिन नहीं है। सवाल नंबर 3 है, मेरा अकामा शुरू से नहीं बना या हरूब लगा हुआ है, क्या मैं इन फ़्लाइट्स में जा सकता हूँ कि नहीं? आप जब तक खुरूज नहीं लगा तब तक आप नहीं जा सकते। इसकी एक तरतीब निज़ाम तब अमल में आएगा जब मकतब अमल और सफ़ारा खुलेगा। तब तक आप सब्र करें, जब ये सफ़ारा खुलेगा तब आप सफ़ारा की तरफ से रुजू करें तो इंशाअल्लाह आपका खुरूज लगवाने में आपकी मदद की जाएगी। चौथा सवाल जो पाकिस्तान एम्बेसी से किया गया, मेरा हरूब लगा हुआ है, मैं पाकिस्तान कैसे जाऊँ? इसके जवाब में एम्बेसी का कहना है कि हरूब लगने वाले तरहील के खुलने का इंतज़ार करें, क्योंकि उनका खुरूज तरहील वाले लगाएंगे। जैसे तरहील से खुरूज लगेगा फिर वो जा सकेंगे, इन फ़्लाइट्स में वो नहीं जा सकते। सवाल नंबर 5 है, मेरा टिकट कहाँ से इशू होगा? उसका जवाब पाकिस्तान एम्बेसी ने दिया, अगर आप इस लिंक पर पहले से रजिस्टर्ड हैं तो दोबारा रजिस्टर्ड ना हों, लेकिन अगर आप रजिस्टर्ड नहीं हैं तो आपको लिंक भेजा जा रहा है, आप इस पर रजिस्टर्ड हो जाएं तो जैसे ही स्पेशल फ़्लाइट्स अनाउंस होंगी आपको फ़ोन आ जाएगा। इस लिंक्स के हवाले से अगर आप जानना चाहते हैं तो ऑलरेडी इस पर मैं एक डिटेल वीडियो बना चुका हूं। आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाएं, वहां पर आपके पास लिंक मिलेगा, उस लिंक को ओपन आप कर सकेंगे और लिंक को आपने फ़िल कैसे करना है अपना फॉर्म, वो पूरे का पूरा तरीका उसमें बताया हुआ है। चलते हैं सवाल नंबर 6 की तरफ। सवाल नंबर 6 जो पाकिस्तान एम्बेसी से किया गया, मुझे मेडिकल इमरजेंसी है, कोई फौतगी हो गई है, मैं तो ज़रूर जाना चाहता हूँ, मुझे प्रायोरिटी दी जाए। तो उसके जवाब में पाकिस्तान एम्बेसी का कहना है, अगर आपने फ़ॉर्म भर दिया है तो ठीक है, अगर नहीं भरा तो आप बराए मेहरबानी फ़ॉर्म में अपने नाम के साथ मेडिकल इमरजेंसी लिख दें तो हम आपको प्रायोरिटी दे देंगे। सवाल नंबर 7 है, ये मैं छुट्टी जाना चाहता हूँ तो कैसे जाऊँ? उसके जवाब में कहा गया, आप छुट्टी लगवा लें, लेकिन लंबी छुट्टी लगवा लें। 2-3 माह की छुट्टी में आपका काम नहीं बनेगा, क्योंकि वापसी की फ़्लाइट्स जल्दी नहीं खुलने वाली। सवाल नंबर 8 है, जब मैं फ़्लाइट के लिए फ़ॉर्म भर रहा हूँ तो उसमें छुट्टी का ऑप्शन ही नहीं है, मैं कैसे रजिस्टर्ड करवाऊँ? उसके जवाब में पाकिस्तान एम्बेसी का कहना है, आप दीगर का ऑप्शन इख्तियार करें, यानी जब आप फॉर्म फिल कर रहे होते हैं तो वहाँ पर दीगर का ऑप्शन होता है, उसको इख्तियार करें और इसमें वीज़ा की एक्सपायरी की तारीख़ की जगह अपने अकामे की तारीख़ इंतहा डाल दें। उसके बाद का सवाल है, यहाँ पर नंबर मिस कर गए हैं, वो 8 नंबर दोबारा यहाँ पे आ गया है, हम बेरोज़गार बैठे हैं, हमें राशन फराहम किया जाए। उसके जवाब में पाकिस्तान एम्बेसी का कहना है, राशन के लिए सफारत खाना की तरफ से एक लिंक जारी किया गया, आप इसको चेक करते रहें और इस पर रजिस्टर्ड हो जाएं। फ़िलहाल हमारे पास जो पुराने रजिस्टर्ड हुए हैं उनको राशन दिया जा रहा है, तरसील हो रही है। जैसे ही उनके यहाँ राशन की तरसील पूरी होगी तो हम लिंक पर नए लोगों को रजिस्टर्ड करेंगे, तो फिर आपकी बारी आ जाएगी। इस बात का भी ख्याल रखा जाए कि कर्फ्यू की वजह से हमारी नकलो हरकत महदूद है, तो हम अपने तय कोशिश कर रही हैं कि जितने लोगों ने भी दरख्वास्त दी है पहले उनका नाम मुकम्मल करें, उसके बाद फिर आपकी बारी आ जाएगी। लिंक इसका तब आएगा जब इन लोगों को राशन तकसीम हो जाएगा जिनका डाटा मौजूद है।
راشن کے لیے لنک آلریڈی اس پر میں بھی ویڈیو بنا چکا ہوں، پوری ڈیٹیل پوری تفصیل سمجھا چکا ہوں۔ اس ویڈیو کو اگر آپ نے دیکھنا ہے تو اس ویڈیو کا لنک بھی ڈسکرپشن میں موجود ہے، آپ وہاں پر جا کر اس ویڈیو کو دیکھ سکتے ہیں۔ لیکن فی الحال وہ لنک کام نہیں کر رہا، کیونکہ پاکستان ایمبیسی کا کہنا ہے کہ ابھی انتظار کریں، جب پہلے والے لوگ مکمل ہو جائیں گے تو پھر نئی رجسٹریشن شروع ہو جائے گی۔ سوال نمبر 9 ہے، میری فیملی کو وزٹ ویزا پر آئی ہوئی ہے، ان کا وزٹ ویزا ایکسپائر ہو رہا ہے، تو اب آپ کی فلائٹس کب ہوں گی، میں تجدید کراؤں یا نہ کرواؤں؟ اس کے جواب میں پاکستان ایمبیسی کا کہنا ہے آپ تجدید کروا لیں، فلائٹس آنے میں ابھی دیر لگے گی۔ سوال نمبر 10 ہے، میں 2 مرتبہ فیس ادا کر کے تجدید کروا چکا ہوں، اب وہ تجدید ہو نہیں رہا۔ اس کے جواب میں پاکستان ایمبیسی کا کہنا ہے آپ پریشان نہ ہوں، اس میں آپ کی کوئی غلطی نہیں ہے، جیسے ہی فلائٹس چلیں گی تو آپ کو امیگریشن والے اسی ویزا پر جانے دیں گے۔ یہاں پر میں آپ لوگوں کو ایک چیز ایڈ کرنا چاہوں گا کہ اگر آپ کی فیملی کا وزٹ ویزا ہے اور آپ کو 6 مہینے پورے ہو رہی ہیں تو آپ کو ایگزٹ کی ضرورت نہیں ہے، آپ کا ویزا ویسے ہی تجدید ہو جائے گا۔ ایگزٹ والی شرط عارضی طور پر ختم کر دی گئی ہے۔ اور دوسرا یہ کہ اگر آپ ویزا ایکسٹینڈ کر رہی ہیں اور آپ کو ایرر شو ہو رہا ہے تو اس ایرر کا حل بھی آلریڈی میں ایک ویڈیو میں بتا چکا ہوں، وہ ویڈیو آپ دیکھ سکتے ہیں، اس کا لنک بھی ڈسکرپشن میں موجود ہے کہ آپ جوازات کو کیسے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں، جوازات کو آپ ریکویسٹ کر سکتے ہیں اور جوازات آن لائن ہی آپ کا مسئلہ حل کر دے گی۔ اس کے بعد یہ نیکسٹ سوال ہے، سوال نمبر 11، میں پاکستان چھٹی پر آیا تھا، اب یہاں آ کر پھنس گیا ہوں، میرا اقامہ بھی ختم ہے اور چھٹی بھی ختم ہو رہی ہے، میں واپس کیسے آ سکتا ہوں؟ اس کے جواب میں پاکستان ایمبیسی کا کہنا ہے کہ جب تک سعودی حکومت کرونا کے ختم ہونے کا اعلان نہیں کرتی تب تک آپ کو آنے کی اجازت نہیں ہوگی۔ آپ کی چھٹی ختم ہو جائے یا اقامہ ختم ہو جائے، اس میں فکر کی بات نہیں، آپ اپنے کفیل کے ساتھ رابطے میں رہیں، وہ آپ کی چھٹی بڑھا سکتا ہے، اور جب کرونا ختم ہو جائے گا تو آپ کو آنے کے لیے 1 مہینہ کی مزید مہلت دے دی جائے گی۔ میں آپ کو یہاں پر ایک اور وضاحت دینا چاہوں گا کہ اگر آپ کی چھٹی ایکسپائر ہو رہی ہے تو جو جوازات نے جو پروسیجر بتایا ہے چھٹی ایکسٹینڈ کرنے کا، اس کے تھرو ابھی تک کسی کی بھی چھٹی ایکسٹینڈ نہیں ہوئی ہے۔ اس پر مختلف اوقات میں مختلف خبریں آتی رہی ہیں، لیکن حقیقت یہ ہے کہ ابھی تک کسی کی چھٹی تجدید نہیں ہوئی ہے، اور حقیقت یہ بھی ہے کہ آپ لوگوں کو فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے، جب بھی چھٹی ایکسٹینڈ ہوگی تمام کے تمام لوگوں کی ایکسٹینڈ ہوگی۔ منسٹری آف ہیلتھ کی طرف سے پہلے ایک اعلان کیا جا چکا ہے کہ جب فلائٹ سٹارٹ ہوں گی اس وقت آپ لوگوں کو 1 مہینہ کا ٹائم دیا جائے گا، 1 مہینہ کے اندر اندر آپ کو واپس آنا ہوگا اور آپ آ جائیے گا، چاہے آپ کا اقامہ ایکسپائر ہو گیا، آپ کا ویزا ایکسپائر ہو گیا، آپ کا جو چھٹی ایکسپائر ہوگی، کچھ بھی ہو گیا تو آپ لوگوں کو ٹائم مل جائے گا۔ تو یہ جو ڈاکومنٹ تھا میں دوبارہ دوہرا دیتا ہوں، یہ ڈاکومنٹ پاکستان ایمبیسی کی طرف سے جاری کیا گیا ہے، اور اس میں پاکستان ایمبیسی کی طرف سے تمام سوالات کے جوابات دیے گئے ہیں۔ آپ کو اچھا لگا ہے تو لائک کر دیں، اچھا نہیں لگا تو ڈس لائک کر لیں۔ ملتے ہیں ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔